नाज़रीन, टीपू ट्रक्का वाला, गोगी बट और तिफी बट जैसी दूसरी ताकतवर शख्सियात की दुश्मनियों और इनसे जुड़े कत्ल गारत के किस्से सुनकर आवाम और खास तौर पर हुकूमती इदारों जैसे पुलिस और खुफिया एजेंसीज ने कुछ लोगों को डॉन ऑफ पंजाब जबकि कुछ को डॉन ऑफ पाकिस्तान का लकब दिया हुआ है, क्योंकि ये जब चाहे जिसे चाहे खून में नहलाकर हमेशा हमेशा के लिए अब्दी नींद सुला देते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि पंजाब में वो कौन से डॉन हैं जिनके नाम का सिक्का उनके मरने के बाद आज भी चलता है, क्योंकि इनका खौफ और दहशत आज भी हर तरफ फैली हुई है। यही वजह है कि पाकिस्तान का कानून, अदालतें, सदर, वजीर-आज़म, हत्ता के आर्मी चीफ और सिक्योरिटी इदारे भी इन तमाम तर अफराद के सामने अक्सर घुटने टेकने पर मजबूर हो जाते हैं। मगर अफसोस और हैरत इस बात पर है कि दुश्मनियों में सैकड़ों अफराद को टपकाने के बावजूद ये बदमाश गुंडे आज भी आजादी से घूम फिर रहे हैं। आखिर किस तरह ये शख्सियात सबसे बड़े डॉन बनकर सामने आई? ये तमाम तर शख्सियात कौन कौन सी हैं, जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। मोहम्मद खान डाकू, ये है आज के टीपू, गोगी, खोखर और बट ग्रुप से भी ज्यादा खतरनाक शख्स। मुमकिन है कि आपको यकीन ना आए, मगर सच में ये वो बदनाम जमाना गुंडा है जिससे पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ जनरल अयूब खान भी खौफ महसूस करते रहे। 1960 की दहाई में शोहरत पाने वाला मोहम्मद खान धरनाल मोहम्मद खान डाकू के नाम से मशहूर था। जिला चकवाल के शहर तलागंज से ताल्लुक रखने वाले मोहम्मद खान डाकू को पकड़ना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन करार दिया गया था। एक अहम बात आपको बताता चलूं कि नवाब ऑफ कालाबाग अपने दौर के सबसे बड़े बदमाश डाकू मोहम्मद खान की सरपरस्ती किया करते थे, जबकि अक्सर किताबों में लिखा गया है कि फील्ड मार्शल अयूब खान आर्मी चीफ और सदर पाकिस्तान होने के बावजूद भी डाकू मोहम्मद खान से खौफजदा रहते थे। और यही वजह है कि जिन दिनों में मोहम्मद खान डाकू मरी और गलियात में पड़ाव किया करता, सदर अयूब खान उन दिनों अपने घर आने से गुरेज किया करते थे। यूं हुकूमत वक्त को नाको चने चबवाने वाला मोहम्मद खान डाकू कई दहाइयों तक चकवाल और खुशाब में न सिर्फ खुली कचहरियां और अदालतें लगाता रहा बल्कि अपनी मर्जी से लोगों की जिंदगी और मौत के फैसले भी करता रहा, मगर इसे कोई पूछने वाला नहीं था। MNA चौधरी आबिद रजा, ये वो बदमाश है जिसने पाकिस्तान के साबका आर्मी चीफ और सदर परवेज मुशर्रफ की गाड़ी के नीचे भी बम रख दिया था। चौधरी आबिद का ताल्लुक जिला गुजरात के इलाका कोटली अरब अली खान से है। इनकी कम उम्री में ही मुखालफीन ने पहले इनके वालिद चौधरी अब्दुल मालिक और फिर बड़े भाई चौधरी अब्दुल खालिक को टपकाकर दुनिया से रुखसत कर दिया। आप लोगों को बताता चलूं कि इस खानदान की दुश्मनी का आगाज सियासी रंजिश की वजह से हुआ था। चौधरी आबिद रजा ने अपने वालिद और भाई का बदला लेने के लिए मुखालफीन के कई लोग चुन चुन कर मारे। बताया जाता है कि चौधरी आबिद रजा और सरवर भूज की दुश्मनी में कुल 122 अफराद मारे गए थे। और यूं ये दुश्मनी आज भी जिला गुजरात और पंजाब भर की बड़ी दुश्मनियों में शुमार की जाती है। चौधरी आबिद रजा का मुखालिफ चौधरी सरवर भूज ग्रुप था और इस ग्रुप का ताल्लुक भी गुजरात से था। इस दुश्मनी में चौधरी आबिद रजा को नून लीग और पीपल्स पार्टी की हमायत हासिल थी, जबकि दूसरी तरफ चौधरी सरवर भूज ग्रुप को चौधरी बरादरान ऑफ गुजरात मुकम्मल सपोर्ट कर रहे थे। यही वजह है कि आबिद रजा की वजह शोहरत चौधरी बरादरान ऑफ गुजरात से टक्कर लेना है। सिर्फ गुजरात ही नहीं बल्कि पंजाब भर में चौधरी आबिद रजा को वाहिद शख्स माना जाता है जो कि चौधरी बरादरान ऑफ गुजरात को सरेआम ललकारने के साथ साथ इनके खिलाफ कई कार्रवाइयां भी कर चुका है। परवेज मुशर्रफ को मारने की कोशिश करने के अलावा दुश्मनी में किए गए 7 कत्ल के केस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने चौधरी आबिद रजा को सजाए मौत सुना दी थी, मगर इसके बावजूद कुछ दिनों के बाद ही सुप्रीम कोर्ट ने इनको बाइज्जत बरी कर दिया, जिससे अब आप इनके असर रसूख का बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं। बताया जाता है कि चौधरी आबिद रजा के खुफिया तंजीमों से ताल्लुकात थे, जिसकी बिना पर कानूनी इदारे भी इस शख्स के सामने घुटने टेकने पर मजबूर हो जाते थे। तकरीबन 2 साल पहले साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही के एक भतीजे ने जब चौधरी आबिद रजा के इलाके में इनके खिलाफ कुछ सियासी सरगर्मियों का आगाज किया तो आबिद रजा के दर्जनों गन मैनों ने चौधरी परवेज इलाही के भतीजे पर हमला करते हुए उसे अपने इलाके से भागने पर मजबूर कर दिया। सन 2013 के इलेक्शन में ये पहली दफा नून लीग की तरफ से गुजरात में MNA मुंतखब हुए थे। इसी तरह 2018 के जनरल इलेक्शन में दूसरी दफा MNA मुंतखब होने के बाद से ये मुस्लिम लीग नून के अहम रुकन और नवाज शरीफ फैमिली के निहायत करीबी साथी समझे जाते हैं। MNA चौधरी आबिद रजा जब अपने डेरे से निकलते हैं तो दर्जनों गनमैनों और गाड़ियों का काफिला इनके साथ होता है। इनके डेरे पर चले जाएं तो चारों तरफ आपको इनके गनमैनों की एक फौज नजर आएगी। फारूक खोखर, पंजाब ही नहीं बल्कि पाकिस्तान की मशहूर तरीन शख्सियत ताजी खोखर के बेटे फरूख खोखर को कौन नहीं जानता। बदनामे जमाना कब्जा ग्रुप और ताकतवर तरीन शख्सियत ताजी खोखर के इंतकाल के बाद इसका बेटा फरूख अब पंजाब का डॉन माना जाता है। पीपल्स पार्टी के दौर में ताजी खोखर ग्रुप इस्लामाबाद और रावलपिंडी के लोगों की जायदादों पर कब्जा करके मलक रियाज को बेचा करता था और यही इन लोगों का कारोबार था। फरूख खोखर के पास इस वक्त इनके डेरा में दुनिया की 100 से ज्यादा महंगी तरीन गाड़ियां मौजूद हैं, जबकि रावलपिंडी इस्लामाबाद
آباد کے علاوہ ملتان، جھنگ، سرگودا اور پنجاب کے دوسرے کئی اضلاع میں لاکھوں کنال زمین کا رقبہ ان لوگوں کی ملکیت میں ہے۔ فاروق کھوکھر کے پروٹوکول کی بات کی جائے تو ایک صحافی کو انٹرویو دیتے ہوئے فاروق کھوکھر نے خود بتایا کہ اس کے والد کے گن مینوں کی تعداد 1400 کے قریب تھی۔ پنجاب کے سب سے بڑے ڈیرہ تاجی خان کھوکھر سے ان کے بیٹے جب فاروق کھوکھر نکلتے ہیں تو ان کے ساتھ سینکڑوں کی تعداد میں گن مین اور گاڑیاں ہوتی ہیں۔ اس شخص نے دور دراز علاقوں میں آنے جانے کے لیے ایک پرائیویٹ ہیلی کاپٹر بھی رکھا ہوا ہے۔ تاجی کھوکھر کی طرح ان کے بیٹے فاروق کھوکھر پر بھی سینکڑوں مقدمات درج ہیں، جن میں قتل و غارت، قبضہ مافیا اور بھتہ خوری کے بھی کئی مقدمات ہیں۔ لیکن پنجاب کا بڑا ڈان فاروق کھوکھر آج کل فلاحی تنظیمیں چلانے اور بے سہارا لوگوں کی مدد کرنے میں مصروف عمل ہے۔ فاروق کھوکھر نے 333 کے نام پر اپنا ایک بہت بڑا گروپ بھی بنا رکھا ہے، جسے پنجاب میں گینگسٹرز کا ایک بہت بڑا گروپ مانا جاتا ہے۔ چراغ بالی 1956 میں پنجاب پولیس نے چراغ بالی کو پاکستان کا سب سے خطرناک ترین ملزم قرار دیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ چراغ بالی کا ایک کردار تو ڈکیت کا تھا، جبکہ دوسری طرف یہ مظلوم، غریب اور بے سہارا لوگوں کی مدد بھی کیا کرتا تھا۔ یہ شخص ڈکیتی کے ذریعے لوٹی گئی دولت کو اپنے علاقہ اور پورے شہر میں غریب لوگوں پر خرچ کیا کرتا تھا۔ اس نے کبھی بھی کسی غریب کے گھر پر ڈکیتی نہیں کی تھی۔ اس کا خوف اتنا تھا کہ حکومت وقت کے بڑے بڑے نام بھی چراغ بالی کا نام سن کر لرز جاتے تھے۔ یہ شخص کسی دور میں ملکہ برطانیہ کی سیکیورٹی ٹیم کا حصہ بھی رہا، لیکن بعد ازاں اس نے یہ ملازمت چھوڑ دی۔ دوستوں، بتایا جاتا ہے کہ چراغ بالی میاں والی جیل میں قید تھا، جہاں پر اس کی نواب اکبر بگٹی سے پہلی ملاقات ہوئی۔ نواب صاحب نے اس شخص کی دلیری کے کافی قصے سن رکھے تھے، اسی وجہ سے ان دونوں میں گہری دوستی ہو گئی۔ چراغ بالی نے نواب اکبر بگٹی سے یہ درخواست کی کہ اس کا ایک ہی بیٹا زندہ بچا ہے، آپ سے درخواست ہے کہ اس کو اپنے ساتھ لے جائیں اور ڈیرہ بگٹی پر پناہ دے دیں۔ کچھ ہی دنوں کے بعد نواب اکبر بگٹی کو میاں والی جیل سے رہائی مل گئی اور یہ چراغ بالی کے کم سن بیٹے ظفر کو اپنے ساتھ ڈیرہ بگٹی پر لے گئے۔ نواب صاحب نے چراغ بالی کے بیٹے ظفر کو اپنے بیٹوں کی طرح پالا، جبکہ دوسری طرف چراغ بالی کو ایک پولیس مقابلے میں مار دیا گیا۔ لیکن نواب اکبر بگٹی نے چراغ بالی کے قتل ہو جانے کی یہ خبر اس کے بیٹے ظفر سے کافی عرصہ تک چھپائے رکھی۔ یاد رہے، چراغ بالی پر ایک پنجابی فلم بھی بن چکی ہے۔ اس فلم کا مرکزی کردار سلطان راہی نے نبھایا تھا، سیٹھ عابد حسین۔ ناظرین، یہ شخص گوال منڈی یا کراچی کا کوئی ڈون نہیں بلکہ سونے کی سمگلنگ کا بے تاج بادشاہ رہ چکا ہے۔ سونے، ہیرے، جواہرات کی سمگلنگ تو آپ نے سن ہی رکھی ہوگی، لیکن کیا آپ نے کبھی سنا کہ کسی نے ایٹمی پروگرام میں استعمال ہونے والے اوزار اور اہم ترین آلات کی سمگلنگ کی ہو؟ جی ہاں، جب پاکستان ایٹم بم بنانے کے ابتدائی مراحل میں تھا تو امریکہ نے پاکستان کو آلات اور اہم ترین مشینری دینے سے انکار کر دیا۔ تو ان وقتوں میں سیٹھ عابد یہ سسٹم آسٹریلیا سے اٹھا کر سمندروں کے راستے پاکستان لے آئے۔ سیٹھ عابد کی ایک بات بہت مشہور تھی کہ جب ذوالفقار علی بھٹو نے سیٹھ عابد کا سونے سے بھرا شپ بندرگاہ پر لنگر انداز ہونے سے منع کر دیا اور اس کے بدلے میں 5 کروڑ روپے فنڈ مانگے تو سیٹھ عابد نے صاف انکار کر دیا، جس پر ذوالفقار علی بھٹو کو بہت زیادہ غصہ آیا اور انہوں نے سیٹھ عابد کی گرفتاری کے لیے چھاپے مروائے۔ سیٹھ عابد تو نہ مل سکے، لیکن ان کی ایک بیٹی نصرت شاہین کو گرفتار کر لیا گیا۔ جب سیٹھ عابد کو اپنی بیٹی کے گرفتار ہونے کا علم ہوا تو انہوں نے لندن میں تعلیم حاصل کرنے والی بے نظیر بھٹو کو وہاں سے اغوا کروا لیا۔ اب ذوالفقار علی بھٹو کی قید میں سیٹھ عابد کی بیٹی، جبکہ سیٹھ عابد کی قید میں بے نظیر بھٹو یعنی کہ ذوالفقار علی بھٹو کی بیٹی تھی۔ جب ان دونوں فریقین میں معاملات طے پا گئے تو ذوالفقار علی بھٹو نے سیٹھ عابد کی بیٹی کو چھوڑ دیا۔ یہاں پر دلچسپ بات یہ ہے کہ سیٹھ عابد سونے کی سمگلنگ کو شرعی طور پر جرم نہیں سمجھتے تھے اور کراچی کے کئی مدرسوں سے انہوں نے سونے کی سمگلنگ کے حق میں کئی فتوے بھی جاری کروا رکھے تھے۔ تو ناظرین، یہ تھے پاکستان کے وہ مشہور زمانہ ڈون جو نہ صرف ہمارے اداروں اور پولیس بلکہ ہر کسی کے لیے خوف کی علامت سمجھے جاتے ہیں۔ آپ کو ان میں سے سب سے زیادہ خطرناک گنڈا کون سا لگا؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں۔